बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देहात डिजिटल नेटवर्क से मैं हूँ आतिफ खालिद सत्ती। प्रोग्राम पब्लिक टॉक में आप सबको खुशामदीद। आज हमारे साथ मौजूद हैं इंतहाई काबिल एहतराम सियासी शख्सियत जिन्होंने अब्टाबाद की अहम तरीन विलेज कौंसिल मलकोट से हाल ही में अपने चेयरमैनशिप के ओहदे का हल्फ उठाया और अब वो अपने ऑफिस में अपने फराइज सरंजाम दे रहे हैं, जनाब सैफुल्ला अब्बासी साहब। आइए इनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि आपने जाती तौर पे पहली मर्तबा बराह रास्त इंतखाबी सियासत में हिस्सा लेने का फैसला किया और साल 2022 के बल्दियाती इलेक्शन में आप बराह रास्त अवामी अदालत में पेश हुए और भरपूर अवामी मैंडेट आपको मिला और लोगों ने आपको अपना चेयरमैन मुंतखब किया। इस भरपूर अवामी एतमाद को आप कैसे देखते हैं सर? पहले तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ देहात न्यूज़ चैनल का, इश्तियाक साहब का और सती साहब आपका, जिन्होंने मुझे मदऊ किया और अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका दिया। दूसरा, आपने सवाल किए जो कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैंने आप इलेक्शन में कंटेस्ट किया, बेसिक मेरा कोई इलेक्शन लड़ने का प्रोग्राम नहीं था, क्योंकि इलाका विलेज काउंसिल मलकोट यूनियन काउंसिल ब्लॉक की एक मैवर गाँव है मलकोट, जहाँ का आपको भी बताया कि मलकोट हमारे खिते में कितना अहमियत रखता है, क्योंकि सरदार साहब के सरदार मताब खान का वो गांव है, तो वहाँ की चेयरमैनशिप का उम्मीदवार मेरे लिए भी एक निहायत ही फख्र का मुकाम है कि मैं वहाँ से चेयरमैन बनाऊँ। दूसरी बात यह है कि लोगों की सियासत में आने की वजह यह है कि क्या नाम है इसका कि वहाँ पे हालात कुछ ऐसे बन गए थे बल्दियात इलेक्शन से पहले कि लोगों की रिक्वायरमेंट थी और मुझे उन्होंने भरपूर इसरार किया कि आप खुद इलेक्शन कंटेस्ट करें, क्योंकि गांव डिवाइड होने के चांसेस थे। तो इस वजह से मैं वो इलेक्शन कंटेस्ट किया। वैसे मेरी ज़ाती मसरूफियात तो नौजवानों के लिए मैंने अपने आप को वक्त किया हुआ था, उनके मुस्तकबिल के लिए, उनके मामलात को मैं क्रिकेट के हवाले से ख़ास करके मैं उनको देखना चाहता था, ताकि रोज़मर्रा जो नशा की तरफ नौजवान राग़िब हो रहा था, मेरी कोशिश ये थी कि उनसे वहाँ से उनको निकाल के तो एक अच्छी इंटरटेनमेंट की तरफ लाया जाए और तालीम की तरफ राग़िब किया जाए। तो बस ये इलाके के इसरार की वजह से मैं इलेक्शन में कंटेस्ट किया और लोगों का भरपूर साथ रहा। खास करके मैं अपने लोगों का बड़ा मशकूर हूँ, चाहे वो हमारे बुजुर्ग हों, यंग लड़के हों, जवान लड़के हों, खास करके मैं कहता हूँ कि यंग जनरेशन जो जिस तरह मैं ज़ाती तौर पे मुझे बड़ा फ़ख्र है उनके ऊपर कि उन्होंने मेरा ज़ाती इलेक्शन जो मैं लड़ रहा था उसको वो ज़ाती इलेक्शन समझ के उन्होंने लड़ा। हर घर हर जगह पे उन्होंने मेरी कैंपेन की। हर फर्द ने जो मेरे साथ चला है, मैं उसका बड़ा मशकूर हूँ जी। और आने वाले वक्त में जो कुछ मुझसे हो सका मैं इंशाल्लाह करूँगा। चेयरमैन साहब, जैसा कि आपने फरमाया कि विलेज काउंसिल मलकोट का चेयरमैन होना आपके लिए एक बड़ा फख्र है और हमारी नजर में ये एक बड़ा चैलेंज भी है आपके लिए, क्योंकि विलेज काउंसिल मलकोट में अगर देखा जाए तो मौजूदा तरक्की याफ्ता दौर में भी अवामुन्नास बुनियादी अवामी जरूरियात और सहूलियात से भी महरूम दिखाई देते हैं। बच्चियों के पास आला तालीमी इदारे मलकोट में मौजूद नहीं है, इलाज माजरे की बेहतर सहूलियात वहाँ पे नहीं है, कोई अच्छा और बड़ा फंक्शनल हॉस्पिटल मलकोट में मौजूद नहीं है। इसी तरह बहुत सारी जगहों पे वाटर सप्लाईज के भी इशू जो है वो सामने आते रहते हैं और फिर बेहतर से बेहतरीन राब्ता सड़कों का भी फुकदान दिखाई देता है। तो ये बुनियादी सहूलियात से महरूम विलेज काउंसिल मलकोट के मसाइल हल करना क्या आपके लिए एक बड़ा चैलेंज नहीं है? जी, आपने अपनी जगह पे सही क्वेश्चन किया है कि हमारे हाई स्कूल लड़कों का जो हाई स्कूल है लोअर मलकोट में, वो पहले मिडिल स्कूल था, उसको शमूल खान के फंड से पिछली दफा जो बल्दियाती निज़ाम था हमारा, जिसमें चेयरमैन यूनियन काउंसिल सरदार शमूल खान थे, उन्होंने अपने फंड से और MPA साहब सरदार फरीद खान के फंड से वो बिल्डिंग जो है वो दोबारा तमीर हुई थी। उसके हेडमास्टर साहब जो है उन्होंने एप्लीकेशन दी थी जिसको हाई स्कूल का दर्जा दिया जाए। उसमें कुछ एफर्ट्स हमने शामिल की अपनी। जब मैं इलेक्शन होने के बाद जब मैं गया हूँ गाँव में, तो मुझे हेडमास्टर साहब से मीटिंग हुई, वहाँ पे इलाके के लोग भी थे, वहाँ बैठ के उनके साथ बातचीत होने के बाद हमने अपने बाद दफ्तर EDO के दफ्तर गए, उन्होंने वहाँ से हमें प्रोसेस बताया। वो अल्लाह के करम से आज हाई स्कूल में कन्वर्ट हो चुका है मिडिल स्कूल हमारा। हाँ, ये बात जरूर है कि लड़कियों की मिडिल स्कूल है वो हाई स्कूल में इंशाल्लाह
ہماری کوشش یہ ہے کہ سب سے بنیادی ایشو جو ملکوٹ میں رہے، کوئی سہولت کی بات نہیں تھی. ہم چیف منسٹر رہے، گورنر رہے سردار صاحب، اگر وہ شمول خان ایم پی رہے، سردار فرید خان ایم پی رہے، سردار ممتاز صاحب رہے، وہاں پہ ہائی اسکول بنانا یا ہاسپٹل بنانا یا یہ چیزیں کرنا کوئی مشکل نہیں تھا. مگر میں آپ کو آج ایک ایسی بات کرنے لگا ہوں جو میرا پورا علاقہ اس چیز سے، جو بزرگ لوگ ہیں ہمارے وہ اتفاق کریں گے کہ ہم نے آج ملکوٹ کی سرزمین پہ آپ جو بھی مڈل اسکول دیکھیں یا ہائی اسکول دیکھیں، وہ سردار برادران کی ذاتی پراپرٹی میں بنے ہوئے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ ہر پورے ملکوٹ کے اس فرد کو جو یہ کوشچن کرتے ہیں بار بار کہ متاب خان نے کیا کیا ہے، اسکول نہیں بنائے، روڈز کی بات کی. دوسرا، میں ان لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں جو فرم وہ چوز کرتے ہیں، میں وہاں پہ ان کے ساتھ اس بات پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں کہ مجھے ملکوٹ میں کوئی ایسی جگہ بتا دیں کہ سن 1985 سے لے کے آج تک سردار صاحب نے یا ہمارے ایم پی ایس کسی نے یہ کوشش نہ کی ہو کہ یہ مڈل اسکول سے ہائی اسکول ہو جائے، ہائی اسکول سے گو کے ہاسپٹل کی بات ہے. آج بھی ہاسپٹل کی جو بلڈنگ بنی ہوئی ہے، وہ بلڈنگ آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ وہ کس کی زیر زمین تھی. وہ جو زمین جو دی گئی ہے وہ زمین کس کی ہے. مڈل اسکول آپ ایک چیک کریں، دوسرا چیک کریں. پرائمری اسکول آپ چیک کر لیں کہ کس کی. کوئی بندہ اپنی ایک مرلہ زمین دینے کے لیے وہاں پہ ہمارے گاؤں میں تیار نہیں ہے. کہ یہ والی جو سکولز نہیں بنے، ان کی وجوہات کیا ہے؟ مین وجوہات وہاں پہ زمین کی رہی ہے. مجھے آج بھی یاد ہے جو روڈ ہماری ملکوٹ کی بنی ہوئی تھی، جس کے اوپر آج مختلف جگہوں پہ لوگوں نے مارکیٹس بنائی ہیں، وہاں سے وہ مارکیٹس میں ان کو بینیفٹس ہوئے. وہ لوگ وہاں سے جب مشین گزر رہی تھی تو حاجی صاحب کو اللہ جل فردوس میں اعلیٰ مقام دے، انہوں نے جا کے تو مشین کے ڈوزر کو ساتھ رکھ کے تو وہاں سے روڈیں گزروائی، ورنہ کوئی وہاں پہ روڈز کے لیے زمین نہیں دے رہا تھا. یہ وہ حقائق ہیں جو اپنے ینگ جنریشن کو نہیں پتا. جو ابھی جا کے تو 25 سال کا ہوا ہے، وہ آج سے 85 سے لے کے آج تک اس کی ایج لگائیں تو اس کو ان چیزوں کا نہ اپنا بزرگ کوئی بتاتا ہے نہ دوسرا بتاتا ہے. میرا یہ ریکویسٹ ہے ان لوگوں سے جو ہمارے بزرگ ہیں، وہ اپنے ینگ لڑکوں کو بتائیں کہ آپ جب ملکوٹ کی پچھلی پکچر بھی ان کو بتائیں اور آج کی پکچر بھی دکھا دیں. کوئی ترقیاتی کام ہمارے دور اقدار دیکھ لیں، 85 سے لے کے آج 2002 ہے. آپ اقدار کا دور نکال لیں اور اپوزیشن کا نکال لیں، اور ہمارے سے ابھی آپ پچھلے میرے خیال میں ہم تو 2008 کے بعد ابھی ایک دفعہ گورنر رہے اور پھر سیکرٹری سول ایویشن کا وہ رہا ہے. اس دور اقدار میں بھی ہم نے جو کچھ کر سکتے تھے کیا. رہی بات اس چیز کی کہ روڈ کی بات کی آپ نے، روڈ صاحب خرگلی بوئی روڈ آپ دیکھ لیں، یہ کس کا بنا ہوا ہے. ریالہ ٹو ایوبیا لنک روڈ جو بنے، پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیں جی کہ ملکوٹ سے پنجاب سے جو ملکوٹ کنیکٹ کرتا ہے روڈ، آپ اس کی جتنی بھی فنڈ جتنے بھی آئے پنجاب گورنمنٹ نے دیے، وہ آپ تاریخ میں اتنا فنڈ کسی روڈز پہ نہیں لگے جو کنیکٹ کرتی ہے ملکوٹ اور پنجاب اوسیا کو. اتنے فنڈ وہاں پہ سردار صاحب نے سی ایم شہباز شریف سے، ابھی بھی حمزہ صاحب سی ایم ہے پنجاب کے، ان سے ریکویسٹ کی ہے دوبارہ جی کہ کیا نام اس کا ہمیں اوسیا ملکوٹ روڈ کے لیے فنڈ دے، اور انہوں نے ہمیں بالکل سردار صاحب سے وعدہ کیا وہ انشاءاللہ عید کے بعد کسی وقت بھی فنڈ ہمیں جنریٹ ہو جائے گا وہ انشاءاللہ اس روڈ کا بھی. رہی بات اس چیز کی ملکوٹ کی لنکس روڈ سے آپ لگا لیں کسی جگہ پہ جو ایک واحد روڈ ہمارے پورے اس اقدار میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بھی شانہ ماموں ہمارے جی، انہوں نے ایک فنڈ پرویز خٹک صاحب کے سے لایا جو ہمارا روڈ ہے کیا نام ہے اس کا بنگارا ٹو کھنگ ٹنا روڈ. اس کے علاوہ مجھے پوری اپوزیشن کھڑی ہو کے بتا دیں کہ کون سی اسکیم آج تک ملکوٹ میں آئی ہے. اس کے علاوہ ہم بالکل کھلا چیلنج کرتے بیٹھ جائے کسی بھی فورم پہ بیٹھ جائے. اچھا چیئرمین صاحب یہ فرمائیے کہ اگر آپ کے ڈومین کی بات کر لی جائے تو ولیج کونسل کا فنڈ جو ہے وہ محدود ترقیاتی فنڈ ہوتا ہے، تو آپ ماشاءاللہ ایک اچھے کاروباری شخصیت بھی ہیں، تو ظاہر ہے محدود ترقیاتی فنڈ سے جو ہے وہ بڑی پیمانے پر مسائل حل کرنا یا بڑے منصوبے دینا جو ہے وہ ذرا مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا آپ اپنی مدد آپ کے تحت بھی ملکوٹ میں ترقیاتی منصوبے شروع کرنا چاہیں گے؟ جی بالکل، میرا پہلے بھی ارادہ یہی تھا، اب بھی یہی ارادہ ہے کہ جو پہلے خر میں سیاست میں آنے سے، جو چیئرمین بننے سے پہلے، سیاست تو ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں، جب سے چلی آ رہی ہے، خاندان ہمارا سیاست میں، جب سے میں یہ چیئرمین بننے سے پہلے بھی میں علاقے کی خدمت جو جس طرح بھی ہو سکی میں کرتا رہوں.
اور آنے والے چیئرمین بننے کے بعد لوگوں کی ذمہ داری ہو گئی ہے. کچھ حالات بھی ایسے ہیں کہ وہاں پہ ہم اپنی جیب سے نہیں لگائیں گے تو کوئی بھی بلدیات میں آپ کو بھی پتہ ہے اتنے فنڈ جو اختیارات تھے وہ بھی ابھی میرا خیال میں سارے سیکٹری کے پاس چلے گئے ہیں. تو اس کے بعد بنیادی چیز یہ ہے کہ میں نے پہلا فوکس جو کیا ہے وہ پانی کو کیا ہے. مین ہمارے علاقے میں پانی سکیمز کا سب سے بڑا ایشو ہے. یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ میں آپ کو ایک بات کلیئر کرتا ہوں کہ پانی کی سکیم نہیں دی سردار صاحب نے. میں آپ کو اتنی سکیمیں گنوا سکتا ہوں کہ جس کے پیپ آج بھی وہاں پہ لوگوں کے گھروں میں رکھے ہوئے. مگر مجھے افسوس اس چیز کا ہے کہ کیا نام ہے اس کا کہ کوئی چیز بھی خلوص نیت کے ساتھ نہیں کی گئی. اگر کی جاتی لوگ اپنا سمجھ کے اس کو کرتے تو یہ وقت آج ہمیں نہ دیکھنا پڑتا. ہم ساری چیزیں بلیم کر دیتے ہیں, فلاں نے یوں کر دیا, فلاں نے یوں کر دیا, مگر ہم اپنے گربان میں نہیں جانتے کہ ہمارے سے کیا غلطی ہوئی ہے. بنیادی اپنے حقوق کا خود تحفظ کرنا پڑتا ہے. اور میں آپ کو یقین دلواتا ہوں کہ میں انشاءاللہ پرسوں, میرا کل کا پروگرام تھا مگر پرسوں وہ ٹیم آئے گی. ہم اپنے سورسز پانی کے جو ملکوٹ میں ہیں وہ چیک کروا کے تو میں انشاءاللہ سب سے پہلے بنیادی پانی کی جو شد ضرورت ہے اس ٹائم وہ پہلے سب سے پہلے میں اس کو انشاءاللہ کلیئر کروں گا. پھر اس کے بعد جو ہمارے چھوٹے موٹے مسائل ہیں وہ ہم فنڈ جو ملے گا مگر میں اپنی جیب سے بھی جو چیزیں انشاءاللہ بہتر سے بہتر میں اپنی پوری کوشش ہوگی کہ ولیج کانسل ملکوٹ ایک مثالی ولیج کانسل بناؤں. جی جس طرح چیئرمین صاحب آپ فرما رہے ہیں کہ آپ اپنی مدد آپ کے تحت اور اپنی جیب سے بھی ترقیاتی کام کر کے ولیج کونسل کو مثالی ولیج کونسل بنائیں گے. سر آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے اور اس وقت جو ہے وہ وفاقی وزیر مرتضیٰ جاوید عباسی آپ کی اپنی پارٹی سے, آپ ان سے بھی بھرپور معاونت حاصل کر سکتے ہیں اپنی ولیج کونسل کو مثالی بنانے میں. تو کیا آپ ان سے معاونت لیں گے اس سلسلے میں؟ بیسک تو مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب سے میرا بڑا اچھا تعلق تھا مگر کچھ الیکشن جو 2018 میں الیکشن ہوئے ہیں اس کے بعد میرا ان کے کچھ سیاسی معاملات کی وجہ سے اختلافات پیدا ہوئے ہیں. وہ علاقے میں بھی لوگ جانتے ہیں, ان کو بھی بخوبی پتہ ہے. چیز یہ ہے کہ کیا نام ہے اس کا کہ ہمیں جب تک ہم تو صاف سیدھے لوگ ہیں جی, جو بات ہوتی ہے وہ صاف بات کرتے ہیں. مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب ہمیں بلدیاتی الیکشن میں جو کچھ بھی ہماری پارٹی نے ہمارے ساتھ کیا ہے اس کا جواب ہمیں کسی فورم پہ نہیں ملے گا. تو ہم آنے والے الیکشن میں ذاتی طور پہ اپنی ذات کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ممکن ہے شاید ان کو سپورٹ نہ کر سکوں سیدھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا نام ہے اس کا, ہمارے اپنی یونین کونسل کی بات کریں یا تحصیل میئر کے الیکشن کی بات کریں, ہمیں بہت ساری شکایتیں ہوئی ہیں پارٹی سے بھی اور ضلعی تنظیم سے بھی. اور ضلعی تنظیم کے ایک بندے نے کہیں پہ کھڑے ہو کے جو گفتگو کی وہ جنرل سیکرٹری صاحب نے آج تک اس کا جواب نہیں دیا. صوبے کے جنرل سیکرٹری منسٹر صاحب, ان کو چاہیے تھا کہ وہ پارٹی کا ٹکٹ آرڈر کا دفاع کرنا ان کا کام تھا. اور انہوں نے الیکشن میں کیا کیا یہ آنے والے الیکشن میں ان کو بالکل واضح ہو جائے گا. ہم نے کبھی بھی ڈکی چھپی چیز کوئی نہیں کی. جو کچھ کریں گے اب وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے اور سرعام کریں گے. اور انشاءاللہ منسٹر صاحب کو بھی یہ پتہ چل جائے گا کہ آنے والے الیکشن میں کیا ہوتا ہے. جی اچھا چیئرمین صاحب یہ فرمائیے کہ اس وقت جو ہے وہ آپ وی سی کے چیئرمین ہیں اور آپ کے اوپر ایم پی اے صاحب بھی موجود ہیں اور ایم این اے صاحب بھی موجود ہیں. ایم پی اے صاحب کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے جبکہ ممبر قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہیں. تو یہ دو ممبران اسمبلی کیا آپ کے ولیج کونسل میں ظاہر ہے 4 سال کا ایک بڑا عرصہ گزر چکا ہے اور اب موجودہ 5 سال کے آخری چند اوورز باقی رہ گئے, تو ان دو ممبران نے آپ کی وی سی میں کوئی ترقیاتی کام کروائے ہیں حالیہ 4 سالوں میں؟ سر سب سے بنیادی بات میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہمیں سرکل بکوٹ کہا جاتا ہے جس کو, جہاں پہ جب بھی بات آتی ہے کے پی کے کی دور گورنمنٹ جو بھی ابھی یہ چاہے ہم اقدار میں ہوں یا نہ ہوں, وہاں پہ یہی بات کی جاتی ہے جی کہ جتنا بھی پاکستان میں فنڈ ہے وہ سارا سرکل بکوٹ میں لگ گیا. بکوٹ سرکل بکوٹ کے حالات آپ بھی وہاں کہیں ہیں, میں بھی وہاں کہیں ہوں. اگر آپ یوسی ریالہ کہیں تو میں ملکوٹ کا ہوں. سب کو پتہ ہے کہ وہاں پہ کیسے کس طرح مشکلات میں کیا کیا چیزیں وہاں پہ ہیں کیا کیا نہیں ہیں وہ سب آپ کو پتہ ہے. رہی بات ہے میں نے اور ایم پی اے کی, ایم پی اے صاحب کی, ہمارے آج تک اس پورے اس ٹینیور میں ایم پی اے صاحب کی کہ کوئی ایک سکیم بھی ہمارے سامنے نہیں آئی ابھی تک. اگر کوئی پی ٹی آئی والا یہ کلیم کرتا ہے تو وہ ہمیں دکھا دے کہ فلاں اسکیم جو ہے وہ ایم پی اے صاحب نے دی ہے. رہی بات ایم این اے صاحب کی, ایم این اے صاحب کے پہلے تو اقدار اپوزیشن میں تھے, ابھی منسٹر بنے,
कुछ अभी अनाउंस हुए हैं क्या नाम है इसका, मगर कल मैं इत्तेफाक से एक जगह बैठा हुआ था तो वहां मुझे पता चला कि कोई 2.25 करोड़ रुपया हमारा गली बोई रोड का कोई क्या नाम है इसका, ये जो रोड है हमारा इसका कोई था मेंटेनेंस का, वो पैसे भी वापसी चले गए। मगर ये बातें अब हम क्या नाम है इसका आने वाले वक्त में इंशाल्लाह देखेंगे। जहां तक मिनिस्टर साहब अगर किसी फोरम पे हमारे साथ बैठते हैं, पहले बल्दियात के ऊपर बात करेंगे, फिर उसके बाद आने वाले वक्त में अगर हमें जो भी इकदार का टाइम उनका रहता है, हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनसे मामलत करें और कुछ न कुछ चीजें अपने इलाके के लिए मजीद बेहतर कर सकें। राइट सर। जजमेंट साहब, आपने ये फरमाया कि जितनी भी तामीर और तरक्की हुई वो सरदार मेहताब अहमद खान के दौर में हुई, तो हालिया बल्दियाती इलेक्शन में जिसमें आप बतौर चेयरमैन के उम्मीदवार के इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे, तो इसी इलेक्शन में सरदार शमून यार खान उम्मीदवार बराए तहसील मेयर के तौर पर अवामी अदालत में पेश हो रहे थे। तो अब देखने की में सामने आया कि बकोड़ सर्कल से इस बार उस हद तक जो तवक्को की जा रही थी कि बड़ी लीड होगी उम्मीदवार बराए मेयर सरदार शमून यार खान के लिए, उतनी लीड हो नहीं सकी। ये लीड कम होने की वजह क्या है? आपका सियासी तजर्बा इस बारे में क्या कहता है सर? सर, अब एक बात सर्कल बकोड़ के बारे में हमने बात की है और पूरी तफसील अब देख लें कि कुछ इलाके हमारे साथ नए यूनियन काउंसिलें थी। 87 हमने वोट लिए शमून खान ने, 87,000 वोट कोई कम नहीं होती। जो खास करके सर्कल बकोट की आपने बात की है, सर्कल बकोट में हमारे सबसे बड़ा इशू जो है हमारी पार्टी में जो इख्तलाफात हैं, जिलाई सतह पे हैं या ऊपरी सतह पे हैं, उनकी वजह से हमारे साथ ये सारी चीज की गई। मैं आपको एक जिंदा मिसाल दे देता हूँ, आप भी उनको जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। हमारे पूरे इक़दार में जब भी बल्दियात का जिक्र आता है तो राजा मुमताज का नाम आता था हमारे सरदार ग्रुप की तरफ से। हमने 2002 में उस वक्त इलेक्शन लड़ा जिस वक्त अमरीत का दौर था और क्या मुशर्रफ का तूती बोल रही थी, तो उस वक्त भी राजा मुमताज को हमने इलेक्शन जिताया था। अब आज उस वक्त से लेके आज तक बल्दियात में आप जब भी देखेंगे तो एक दफा हमारे सीट हमने लूज की है बल्दियात की, बकाया टोटल हमारे पास रही है। इस दफा हमारे पास अब ये क्या मकसद इस तरह का है कि जिसकी वजह से राजा मुमताज साहब अपना एक काउंसलर भी नहीं बना सके। मैं तो उनसे सवाल करता हूं, मेरे पर्सनली भी फोन पे उनसे भी मैंने पूछा है कि मुझे आप ये बताएं कि आपकी सियासत कहां पे स्टैंड करती है। और मैं अपने जो कुलीग हैं चेयरमैन क्या नाम है इसका विलेज काउंसिल लुंगाल के, मैं इम्तियाज लाला को खराज तहसीन पेश करता हूं। उन्होंने बड़े अपनी सियासी दानिस्ती के तहत उन्होंने वोट हासिल किया वहां पे और बड़े बड़े खड़पेचों को उन्होंने वहां पे इलेक्शन हरवाया। उसी में राय मुमताज साहब भी आते हैं, वो यूसी उन्हीं की है। उसमें आप देख लें कि पीटीआई का वोट और मुस्लिम लीग नून का वोट आप जब चेक करेंगे तो वहां आपको पता चल जाएगा कि पूरी सर्कल बकोड़ का एक नतीजा आपके जहन में आ जाएगा कि सबसे बुनियादी बल्दियात को शमून खान को इलेक्शन हराने में किसका रोल है। इशफाक अब्बासी, मैं नाम ले लेता हूं। इशफाक अब्बासी कौन है? जो इलाके में तर्जुमान बना हुआ है, तर्जुमानी वो करता है मिनिस्टर साहब की। वोट उनके पोलिंग स्टेशन में 400 कोई वोट पीटीआई का निकलता है। मुझे बताया जाए कि वो वोट किसने दिया है वहां पे। और लाला इम्तियाज जो चेयरमैन बने, उनमें पीटीआई के लोग, मुस्लिम लीग नून के लोग, इन्होंने मिलकर उनको वोट दिया। आए राय साहब किसी फोरम पे बैठ जाए मेरे साथ, मुझे बताएं कि राय साहब के साथ क्या किया। आया वो भी तो उसी ग्रुप का हिस्सा थे, जियाफत भी उसी ग्रुप का हिस्सा है। साथ बैठाते हैं, साथ सब कुछ करते हैं और पीछे से बदयांती करते हैं। ये चीज हम नहीं मानते। अब हम जो कहते हैं कि सियासत करनी है सरेआम करें, जो मुखालफत करनी है तब भी करें, साथ चलना है तब भी चलें। मगर ये सियासत अब नहीं चलेगी कि क्या नाम है इसका कि आप कमरों में बैठ के तो सियासत और करें और इलाके में लोगों को कुछ और पैगाम दें। हमें सब कुछ पता है कि बाग सर्कल में क्या पैगाम दिए हैं जो मिनिस्टर साहब ने या उनके जो रफका हैं उन्होंने क्या बातें की हैं। हमें एक एक चीज का पता है। हम पार्टी भी देख ले कि पीके में आज पार्टी की क्या पोजीशन है। यही इन्हीं वजूहत की बिना पे है ना कि क्या नाम है इसका कि आप वादे वहीद कुछ और करते हैं, मगर आप जब आवाम में जाते हैं वहां पे बात और करते हैं। यही चीजें आज आप देख लें कि हमारी पीके में कितनी सीटें हमारी और आने वाले इलेक्शन में कितनी होंगी, ये भी लोगों के सामने आ जाएगा। और क्यादत को भी सोचना पड़ेगा कि आया कि हमारी जमात की जो वोट बैंक था के पीके में आज से 5 साल पहले सदर और जनरल सेक्रेटरी से पहले कितना वोट बैंक था और आज कितना है।
ये पार्टी को सोचना पड़ेगा। राइट सर। अच्छा ये फरमाइए सर कि एक आम तरीन इशू जो है आपका ताल्लुक यूनियन काउंसिल प्लग से है और आपके दीगर कोलीग्स चेयरमैन जो है वो नई जो हल्का बंदियां हुई है इस पे मोतरज है और इलेक्शन कमीशन में उन्होंने नजरसानी की दरखास्त भी दायर कर दी है, तो इस पे आपका सर क्या मौकफ है एज ए विलेज काउंसिल चेयरमैन? सर हमारा सबसे पहले मैं अपने चेयरमैन हजरात यूनियन काउंसिल प्लग के चेयरमैन हजरात का मशकूर हूँ, जिनको हमने कॉल की, वो आप आपस में बैठे लाला इम्तियाज के घर पे ही बैठे थे, वहाँ पे हमारे खास करके वसीम चेयरमैन यूसी दरवाजा के चेयरमैन वसीम साहब हुए हैं भी पीटीआई के, मैं उनका भी बड़ा मशहूर हूँ कि उन्होंने इलाके की मफाद की वजह से उन्होंने मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि हम इस हल्का बंदी को नहीं मानते, सर्कल बकोड़ को बिल्कुल खुटे लेन लगा दिया गया और उसको नजरअंदाज कर दिया गया सर्कल बकोड़ को। ना आप आने वाले वक्त में सूबाई की आप सीट के ऊपर आप जा सकते हैं, ना कौमी की सीट पे जा सकते हैं। सियासत ये सिर्फ वही वो माइंड सेट है जो हमें सियासत से दूर करना चाहता है। जो लोग आजकल मीडिया में कहते हैं जी जमात के साथ चले जाएं, आपको हम बता देंगे कि इलेक्शन में हजारा डिवीजन में किसका नाम है। हमने तो आज तक पार्टी की वजह से खामोशी से बैठे रहे, आने वाले वक्त में हम आपको बताएंगे कि हजारा डिवीजन किसका है। ये खुले लफ्जों में हम आपको चैलेंज करते हैं कि अगर हमने पार्टी के अगेंस्ट तो हम नहीं जाएंगे, मगर पार्टी के अंदर रह के हम आपको बताएंगे कि हजारा डिवीजन किसका है। और इंशाल्लाह हजारा डिवीजन कल भी मताब खान का था, आने वाले वक्त में भी मताब खान का रहेगा। राइट सर। अच्छा ये फरमाइए कि आपने अपने गुफ्तगू में ये जिक्र किया कि आपने अपनी जिंदगी नौजवानों के लिए वक्फ कर दी थी, अब आप माशाल्लाह विलेज काउंसिल के चेयरमैन है, तो आप मलकोट के नौजवानों के लिए क्या उनकी फलाह बहबूद के लिए अपने जहन में प्लान रखते हैं? सर पहली बात यह है कि मैं मारखौफ चुपी लीग का चेयरमैन भी हूँ। मैंने पहले पूरे पाकिस्तान से लड़कों के लिए मैंने जो भी एफर्ट्स थी वो की है। अब मेरा पूरा फोकस जो है, मैं अभी हालिया 1-2 दिन पहले खरगली ग्राउंड में भी मैंने टूर्नामेंट में मेहमान खुसूसी था, मैं वहाँ पे गया था, अपने लड़कों से बात की है। बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस अभी हमारे लड़कों ने दी है, क्योंकि अब वो दौर निकल गया है कि जब टेनिस, हमारे दौर में तो टेनिस से हमारी जेब में होते ही इतने पैसे नहीं थे कि हम क्रिकेट को फरोग दे सकें या हम क्रिकेट खेल सकें। उस वक्त और आज की क्रिकेट में बहुत फर्क हो गया। मैं खास करके अपने इलाके के जो वालिदैन से गुजारिश करूंगा कि अपने बच्चों को तालीम के साथ साथ स्पोर्ट्स की तरफ भी राग़िब करें, स्पोर्ट्स को उनको खेलने का वक्त दें, बाकायदा एक टाइम टेबल बनाएं उनका। इसमें भी उनके मुस्तकबिल का बहुत अच्छे चांसेस हैं। टेनिस में भी 8 बॉल की तरह अब वही फैसिलिटीज आनी शुरू हो गई हैं और इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि हम जिला सतह के ऊपर जो टीम बनाएंगे उसमें यूनियन काउंसिल प्लग, जो खास करके सर्कल बकोड़ की मैं बात करूंगा, क्योंकि यूनियन काउंसिल प्लग की जब मैं बात करता हूं तो वो एक इंडिविजुअल बात हो जाती है, क्योंकि सर्कल बकोड़ है हमारा, जिसमें तहसील मरी के भी लड़के जो है, आप अगर किसी से भी मेरे बारे में बात करेंगे तो मैंने आज तक तहसील मरी और क्या नाम है इसका सर्कल बकोट हो गया या सर्कल लोरा हो गया, ये हमने अपने इन नौजवानों को हमने एक ही नजर से हम देखते हैं। मैं कहता हूं कि जहां पे भी कोई लड़का भी अच्छी परफॉर्म करेगा, मैं इंशाल्लाह उसको प्लेटफॉर्म ऐसे मुहैया करेंगे कि उनको आने वाले वक्त में इंशाल्लाह अपनी जिंदगी गुजारने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। राइट सर। अच्छा चेयरमैन साहब, मुकामी अवामी सतह पर तरक्याती अमल के साथ साथ अवाम की एक और डिमांड होती है कि अब उनकी दहलीज पर उनको इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जा सके, और इसके लिए सबसे बड़ी जरूरत किसी भी विलेज काउंसिल में मजबूत जिरगा सिस्टम होता है। तो विलेज काउंसिल मलकोट में जिरगा सिस्टम की मजबूती के लिए आप क्या इरादे रखते हैं? सर उसके लिए मैंने सच्ची बात है ये सोचा था कि कमेटीज के बारे में, मैंने कमेटीज हर महल्ले की कमेटीज के बारे में सोचा था, मगर कुछ चीजें ऐसी हैं कि वहां पे एक गैप नजर आता है बुजुर्गों में और नौजवान लड़कों में। मेरी कोशिश यह है कि नौजवानों को ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्व करूं हर काम में और उनसे वो काम करवाऊं ताकि वो आने वाले वक्त में वो खुद हर चीज में जवाबदेह हों, ताकि बुजुर्गों से और दूसरों से उनका जो बीच में जो गैप है वो भी मैं खत्म करने की कोशिश करूंगा। अगर जो भी कमेटी होगी उसमें 2 बुजुर्ग रखूंगा, 2 नौजवान लड़के रखूंगा, ताकि जो हमारे बुजुर्गों और यंग लड़कों में जो गैप पैदा हो गया वो दूर हो जाए। और इंशाल्लाह जिरगा सिस्टम की आपने बात की, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मैं अपनी तरफ से ये कोशिश करूंगा कि कोई भी, चाहे मेरा जाती कोई है या बाहर का, मैं इंसाफ उसकी दलीज पे पहुंचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करूंगा ताकि कोई बंदा उंगली ना उठा सके कि ये चीज गलत हुई है इंशाल्लाह। और बकाया जो हमारे जो सरकारी अदारे के मामलात हैं, दूसरा तीसरा, वो वैसे भी मैंने गांव में एक बात कर दी है, लोगों ने इत्तेफाक किया उसके ऊपर
کہ وہ صرف ولیج کونسل تک میں نے محدود کیا ہے. کوئی سرکاری بندہ کوئی ہمیں میری ولیج سے کسی بندے سے انڈیویجلی نہیں مل سکتا. وہ آئے یونین کا میری ولیج کونسل میں, اس کے لیے میں نے فلیٹس وہاں پہ 3 کمروں کا فلیٹس ہے, میں نے وہاں پہ رکھا ہے جی, کوک رکھا ہوا ہے. انشاءاللہ وہ وہاں پہ آئیں گے, وہاں ان کو کھانا بھی ملے گا, رہائش بھی ملے گی, لوگوں کے کام کے متعلقہ جو چیز ہوگی وہ وہاں پہ ان کو فری میں, کوئی پیسہ, جیسے پہلے لوگ آتے تھے, لوگ پولیس آ گئی کہیں, ان کا معاملات 2 فریقین کے معاملات ہوئے, ادھر سے بھی پیسے لیے ادھر سے بھی لیے, یہ کام میں نے ختم کر دیا ولیج سے, اور لوگوں نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں بھی جو چیز بھی ہوگی, ابھی ویکسینیشن ہوئی تھی جنورس کے ایک وبا آئی ہے, اس کو بھی میں نے کوشش کی ہے کہ جو بہتر سے بہتر کر سکوں وہ کیا ہے. ویکسینیشن کا پیسے کوئی 1 روپیہ بھی میں نے اپنے لوگوں سے نہیں لیا, وہ میں نے اپنی جیب سے پے کیے ہیں. اور آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ جو ایسے کام ہے وہ میں اپنی جیب سے, میں 1 روپیہ بھی اپنی کسی بندے سے اپنے سے لینے کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی بندہ کوئی لے سکے ان سے, میں خود انشاءاللہ اس کو دیکھوں گا. رائٹ سر, آپ نے اپنی ولیج کونسل میں چیئرمین منتخب ہونے کے بعد ظاہر تعارفی اجلاس بھی منعقد کیا ہوگا. ظاہر ہے ولیج کونسل مختلف سیاسی پارٹیوں کا گلدستہ ہوتا ہے اور مختلف ممبران کا تعلق مختلف پارٹیز کے ساتھ ہے, تو آپ بہترین ورکنگ ریلیشن شپ کے لیے کیا کریں گے اور ممبران کو کس طرح ساتھ لے کے چلیں گے؟ سر میرا خیال میں میرا کیا نام ہے اس کا کہ ہم 2 کینڈیڈیٹ سے, ایک لوئر ملکوٹ سے زین اللہ قبائش صاحب, میرے وہ بڑے پرانا درینہ دوست بھی ہیں, بھائی بھی ہیں, ہم نے بڑا وقت گٹھے گزارا ہے. اور اوپر ملکوٹ سے میں تھا, دوسرے ہمارے ایک دلدار صاحب ہیں جو کونسلر حضرات کی بات کر رہا ہوں, جو الیکشن ہم نے جیتے ہیں, چیئرمین میں بنا ہوں, وائس چیئرمین زین اللہ صاحب بنے. میں نے الیکشن جیتنے کے فوراً بعد ان کو فون کیا کہ میں آپ کے گھر پہ آنا چاہتا ہوں. کچھ چیزیں ایسی پیدا ہوئی ہیں جو ہلکی پھلکی, وہ سیاست میں آپ کو پتہ ہے وہ ہوتا ہے. میں انشاءاللہ اپنی طرف سے, میں نے اپنے کونسلر حضرات ہیں جو ان کو بٹھا کے بولے, میں نے کہا جی کہ آپ لوگ آپس میں کوارڈینیشن رکھیں, میری جہاں پہ ضرورت جس کو بھی جہاں بھی پڑے گی میں وہاں پہ آؤں گا. اسکیمز ہیں یا دوسری چیزیں وہ آپ آپس میں بیٹھ کے جو بھی طے کریں گے مجھے منظور ہوگا. میں کسی چیز پہ بھی انٹرفیئر نہیں کروں گا. جو میں اپنے طور پہ جو کام کروں گا وہ میں نے اپنے کیا نام ہے اس کا, اپنے جو علاقے کے ینگ لوگ ہوں گے یا بزرگ ہوں گے وہ میں ان کو انوالو کر کے کروں گا, تاکہ کل آنے والے وقت میں کوئی یہ نہ کہے جی آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جو سرکاری فنڈز کے معاملات ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں چیئرمین نے یہ کھا لیا, وہ کر دیا, یہ کر دیا. میں اس وجہ سے اس چیز کو خود دیکھوں گا. بقایا جو چیزیں انشاءاللہ میرے لیے ہر کسی کے دروازے کھلے ہیں, چاہے کسی نے مجھے ووٹ دیا ہے یا نہیں دیا, کوئی بھی میرا فرد ہے ولیج کونسل کا, میں ہر وقت اس کے لیے حاضر ہوں. اچھا, آخری سوال میرا چیئرمین صاحب آپ سے یہ ہے کہ آپ کا تعلق ایک بڑی پاکستان کی عوامی جمہوری پارٹی مسلم لیگ نون سے ہے, اور ظاہر ہے ایبٹ آباد میں سردار مہتاب خان ایک بڑے معتبر سیاسی عوامی رہنما ہے اور انہوں نے بڑی اچھا پولیٹیکل کیریئر وہ گزار رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا ہے انہیں زندگی دے. تو آپ کا سیاسی تجربہ کیا کہتا ہے کہ ان کا پولیٹیکل جانشین کس کو ہونا چاہیے؟ سر یہ تو سردار صاحب بھی بتا سکتے ہیں کیا نام ہے اس کا, کیونکہ ہمارے خاص کر کے سردار صاحب کے بعد سردار فرید صاحب رہے, سردار شمون خان رہے, آپ کے ریالہ کے سردار ممتاز صاحب بھی رہے. اور یہ تو سرکل بکوٹ کی میں کہتا ہوں کہ بڑی ہمارے لیے, ہماری فیملی پہ بڑا آسان ہے کہ ہم نے آنے کہیں پہ بھی کوئی بھی کینڈیڈیٹ دیا, سرکل بکوٹ نے ہمیں پذیرائی دی. اور آئندہ بھی انشاءاللہ ہمارے سے اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو ہم اس کو نیکسٹ الیکشن میں دور کریں گے. لوگوں سے الیکشن ہم نے سٹارٹ کر دیا ہے. جانشین کی بات کی ہے, وہ اس کے بارے میں میں اس وقت میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. اس میں ہمارے سردار صاحب کے بیٹے بھی ہیں, بھتیجے بھی ہیں, وہ ان کی سوچ ہے, وہ سمجھ رہے ہیں کہ کس کو جانشین ہونا چاہیے. وہ آنے والے وقت میں فیصلہ کریں گے, ہم اس فیصلے کے پابند ہیں جو فیصلہ وہ کریں گے. بہت شکریہ. یہ تھے چیئرمین ولیج کونسل ملکوٹ جناب سیف اللہ عباسی صاحب ہمارے ساتھ. گائے بگائے ان سے انشاءاللہ نشست ہم جاری رکھیں گے تاکہ عوام کی معلومات میں اضافہ ہو سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.